बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं कदीर अहमद और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। और आज हम बात करेंगे यूएई और सऊदी अरबिया के हवाले से, क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान ने बड़ा क्लियरली बता दिया है कि उन्होंने एक डेडलाइन दी थी 2024 तक। अगर जो कंपनियां यानी सऊदी अरेबिया में काम कर रही हैं वो अगर अपना हेड ऑफिस जो है वो सऊदी अरेबिया में मुंतकिल नहीं करेंगी तो उनको उनकी डेडलाइन दी गई थी कि उनकी जो इन्वेस्टमेंट है, जो भी उधर काम कर रही हैं, वो पूरा ख़त्म हो जाएगा। इससे पहले कि उनको अपना हेड ऑफिस सऊदी अरेबिया में मुंतकिल करना पड़ेगा। इस वजह से सऊदी अरेबिया और जो यूएई है इनके आपस में काफ़ी ज़्यादा क्लैश भी चल रहा है। और एक और बड़ी रीज़न है क्योंकि जो मीडिया का जो बड़े दो ग्रुप हैं, अल अरेबिया और अल हदफ, ये दो मीडिया ग्रुप्स हैं, वो ऑलरेडी यूएई से अपने हेड ऑफिस सऊदी अरेबिया मुंतकिल कर चुके हैं। इससे क्या होगा कि यूएई के लिए थोड़ी सी मुश्किल हो रही है। उसकी रीज़न ये है कि इधर से जॉब जो है कैपेसिटी कम हो रही है। इन्वेस्टमेंट जो डायरेक्टली यूएई में आ रही थी वो अभी सऊदी अरेबिया में जाएगी। ठीक है, इससे काफ़ी ज़्यादा इकानमी पे भी और इनके जो करेंसी है उस पर भी काफ़ी ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। तो अभी क्या है कि इससे पहले जो एक और प्रॉब्लम थी, यानी जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा मसला क्रिएट हुआ था कि सऊदी अरेबिया और यूएई ने मिलकर यमन के ख़िलाफ़ जंग शुरू की थी। ठीक है, लेकिन थोड़े ही टाइम के बाद यूएई को रियलाइज़ हो गया, क्योंकि इनके भी जो एमिरेट्स एयरलाइन जब यमन में गई थी तो उनको उधर लैंड करने के बाद दोबारा फ्लाई नहीं करने दिया गया था। वो 1 साल तक उधर खड़ी रही थी। उसके बाद इनको रियलाइज़ हो गया कि अगर हमने मज़ीद जो जंग है उसके साथ यमन के साथ रखी तो हमें मज़ीद नुकसान होगा, क्योंकि जो एमिरेट्स एयरलाइन है वो आप सभी जानते हैं कि वो दुनिया की सबसे बेस्ट एयरलाइन बन गई है। तो लेकिन सऊदी अरेबिया ने इस तरफ काम नहीं किया। सऊदी अरेबिया ने अपना पूरा जो काम है यानी अपना जो पूरा इकानमी का इन्हिसार है वो ज़्यादातर जो है उनका तेल पर है। लेकिन यूएई ने बहुत पहले ही अपना जो तेल का इन्हिसार था उसको कम करके सिर्फ 6% पे ले आए। तो यमन में अभी यूएई तो यमन की जंग से निकल गया, लेकिन सऊदी अरेबिया स्टिल अभी वो क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान ने अनाउंस किया था जो अमेरिकन सदर के साथ कि मैं अकेला ये जंग लड़ूंगा और मैं ये जंग जीतूंगा और मैं 2 मंथ में आपको फ़तह करके दिखाऊंगा। लेकिन जंग स्टिल अभी जारी है। लेकिन उसका नुकसान सऊदी अरेबिया को ये हुआ कि अभी भी आप देख सकते हैं कि ड्रोन अटैक्स उनके कभी उनके एयरपोर्ट्स पे हो रहे हैं, कभी उनके जो ऑयल रिफाइनरीज़ हैं या जिधर ऑयल के कुएं हैं उधर उनके काफ़ी ज़्यादा अटैक्स होते हैं, कभी कोई प्रॉब्लम हो रही है। तो अभी तक जो काफ़ी ज़्यादा इन्हिसार था सऊदी अरेबिया का, अभी तक तो सेम उस पे ऑयल पे ही है। लेकिन अब सऊदी अरेबिया को समझ आ गई है कि यूएई ने अपनी एमिरेट्स एयरलाइन बना के इकानमी का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो एमिरेट्स एयरलाइन पे मुंतकिल कर दिया। इसी तरह कतर ने भी सेम प्रोसीजर ही अडॉप्ट किया। कतर भी एयरवेज़ एक टाइम पे जो दुनिया की सबसे बेस्ट एयरलाइन में आ गई थी, क्योंकि उनके अलावा उनके पास भी कतर और सऊदी अरेबिया ये ख़ुद भी छोटे सऊदी अरेबिया तो एक बड़ा कंट्री है, जो यूएई और कतर है ये छोटे छोटे कंट्रीज़ हैं। और इनकी जो अपनी जो आप कह सकते हैं लोकल लोग हैं वो भी बहुत कम है। अगर यूएई की हम बात करें तो यूएई में सिर्फ 9% जो है वो लोकल हैं और 91% यानी आउट ऑफ कंट्री से हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनकी जो है पॉपुलेशन वो काफ़ी कम है और सऊदी अरेबिया लैंड के लिहाज से भी बहुत बड़ा कंट्री है और उनकी जो लोकल अपनी आवाम है वो भी बहुत ज़्यादा है। तो अभी इनके क्लैश चल रहा है और अभी सऊदी अरेबिया मोहम्मद बिन सलमान ने भी अभी सोचा कि हमें भी यानी तेल पे अपना इन्हिसार कम करके हमें अपनी एयरलाइन बनानी है। उसके लिए उन्होंने 800 अरब डॉलर जो है वो मोहम्मद बिन सलमान ने मुख्तस किया है अपनी एयरलाइन बनाने के लिए। वो कह रहे हैं, मोहम्मद बिन सलमान का कहना है कि हम भी सेम एमिरेट्स की तरह ही अपनी एयरलाइन बनाएंगे और दुनिया की वो टॉप एयरलाइन बनेगी। तो उनका ये कहना है। लेकिन इसके साथ साथ ही अगर आपको बताते चलें कि इनका एक और सबसे बड़ा मसला जो है, जब सऊदी अरेबिया और यूएई का वो इनका तेल का था, तेल के इनके शेयर थे, दोनों कंट्रीज़ के अपने अपने इन्होंने शेयर डिवाइड किए थे कि इतना हिस्सा
یعنی جو آئل نکلے گا اس کا سعودی عربیہ لے گا اور اتنا حصہ یہ یو اے کو انہوں نے دیا تھا. لیکن یو اے کے کیونکہ آبادی کم ہے, ان کا جو لینڈ ہے وہ بھی کم ہے, تو اس حساب سے ان کا حصہ تھوڑا ملا تھا. اس کے بعد انہوں نے کافی زیادہ یعنی میٹنگ کی اور کافی زیادہ سٹرگل کے بعد کیونکہ یہ مسئلہ امریکہ تک چلا گیا تھا کہ یہ جو ہمیں تیل کا حصہ ہمیں کم مل رہا ہے تو اس کے لیے کچھ کیا جائے. بعد میں یہ معاملہ سلجھ گیا اس کے, کیونکہ پھر سعودی عربیہ کو یو اے کو تھوڑا جو اس کا حصہ تھا وہ بڑھانا پڑا. تو یہ تھی اپڈیٹ, کیونکہ اگر آپ کی کمپنی جو ہے محمد بن سلمان نے, جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی زیادہ جو ادھر کے لوگ رہنے والے ہیں ان میں بھی کافی زیادہ, یعنی آپ غیر محرم کے ساتھ بھی ابھی اسٹے کر رہے ہیں. وہ ایک بہت بڑا نیا سٹی بنانے جا رہے ہیں جس میں آپ کو کافی زیادہ ریلیکسیشن ہے ڈرائیونگ لائسنس کے حوالے سے. یعنی پہلے جو سعودی عربیہ میں جو لیڈیز تھی وہ نہیں ڈرائیونگ کر سکتی تھی, ابھی انہوں نے یہ بھی الاؤ کر دیا ہے. یعنی آپ سمپل ورڈ میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو جو سعودی عربیہ ہے محمد بن سلمان وہ تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں 90% اڈاپٹ کر رہے ہیں یو اے کو, کیونکہ یو اے کے پاس جو سب سے زیادہ ان کا انکم کا سورس ہے وہ ہے ٹورسٹ اور امپلائمنٹ, جو لوگ ادھر آتے ہیں, بڑی بڑی کمپنیز کے آفس ہیں, ٹھیک ہے. تو ان سے ان کو کافی زیادہ اکانومی میں ہیلپ ملتی ہے. تو ابھی محمد بن سلمان بھی, اور دوسرے نمبر پہ ان کی ایئر لائن ہے. تو محمد بن سلمان پہلے تو ان لوگوں نے نہیں سوچا تھا, لیکن یہ بھی ابھی کام کر رہے ہیں کہ ہمیں بھی یعنی تیل پہ انحصار کم کر کے باقی چیزوں پہ اگر ہم نے بچنا ہے تو ہمیں دوسری چیزوں پہ توجہ دینی ہوگی. جیسے کہ ابھی 2-3 سال سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ عمرہ زائرین بھی عمرہ کرنے کے لیے نہیں جا رہے, جن سے ان کے جو ریال ہے وہ بھی سیل نہیں ہو رہا, ان کے ہوٹل سے, یعنی ایک بہت بڑا بزنس تھا یہ بھی حج اور عمرہ کا, تو یہ بھی 2-3 سال سے بند ہے, جس کی وجہ سے سعودی عربیہ کو کافی زیادہ مشکلات کا سامنا ہے. اور ایمریٹس ایئر لائن بھی کووڈ کے درمیان جب پیک تھا کووڈ کا تو آلموسٹ بینک کرپٹ ہونے کے قریب تھی. پھر جو دبئی کے پرنس ہیں انہوں نے $2 ارب جو ایمریٹس ایئر لائن کو دیا تھا تاکہ سروائیو کر جائے. لیکن ابھی کیونکہ یو اے نے فلائٹس وغیرہ اوپن کر دی ہیں, ٹورسٹ ویزا بھی اوپن کر دی ہیں, امپلائمنٹ ویزا بھی آنے والے دنوں میں کچھ دنوں میں امید کی جا رہی ہے کہ جلد ہی اوپن ہو جائیں گے. تو ان کا تو چلتا رہتا ہے, لیکن سعودیہ نے ایک لمبے ٹائم پیریڈ سے ہی اپنی فلائٹس وغیرہ بند کی ہیں, عمرہ زائرین بند ہے, حج بند ہے, تو ان کے لیے کافی زیادہ مشکلات کا سامنا ہے. اور ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے کہ یو اے نے تو ڈائریکٹلی اسرائیل کو تسلیم کر کے انویسٹمنٹ منگوا لی, ٹھیک ہے. تو اس کے بعد فوراً ہی سعودی عربیہ نے بھی اپنا ایکشن کیا اور انہوں نے بھی کہا کہ ہم بھی جو اسرائیل کو تسلیم کرتے ہیں تاکہ انویسٹمنٹ ہمارے کنٹری میں بھی آئے. لیکن وہ اوپنلی نہیں کہہ سکتے کیونکہ وہ بھی اس ٹائم محمد بن سلمان بھی پوری دنیا میں ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت زیادہ ان پہ تنقید کی جا رہی ہے کہ کیوں آپ ایک مسلم ممالک ہو کے یعنی آپ اسلام کو لیڈ کر رہے ہیں تو آپ یہ یورپ کو یا ان جو ہم مسلمانوں کے خلاف ہیں ان کو کیوں تسلیم کر رہے ہیں. لیکن انہوں نے اوپنلی تو ابھی نہیں کچھ بھی کیا, لیکن کہہ سکتے ہیں کہ اندر کھاتے میں یہ سب کچھ چل رہا ہے. انہوں نے اندر کھاتے سے تسلیم کر لیا لیکن اناؤنس کرنا ابھی باقی ہے. تو اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت, اپنا بہت سارا رکھیے گا خیال, اپنے اس چینل کا بھی. اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو ٹائم سے مل سکے. اللہ حافظ.